अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन के लिए जिरगों का जो आगाज़ हुआ है चंद दिनों से उसके हवाले से कई खबरें सामने आ रही हैं। आपको याद होगा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के जो मुशीर इत्तलात हैं बैरिस्टर सैफ, उनका ये कहना था कि तमाम तर जिरगों की ये सिफारिश है कि अफ़गानिस्तान से ज़रूर इस हवाले से बात की जाए, क्योंकि उसके बग़ैर जो अमन है वो नागुज़ीर है। दूसरी जानिब आज की जो इत्तलात हैं वो बाजोड़ के हवाले से हैं कि बाजोड़ के कबाइल के सामने हुक्काम की जानिब से जो नुकात सामने रखे गए, उनमें पहला नुक्ता ये था कि बहुत सारे जो खवारिज हैं वो अफ़गान पे मबनी हैं और उनको फौरी तौर पर यहाँ से निकाला जाए। अगर ये वो ख़ुद नहीं कर सकते कबायली, तो फिर कबाइल को कहा गया है कि आप 1 या 2 दिन इस जगह को खाली कर दें ताकि सिक्योरिटी फोर्सेस फिर इनके खिलाफ ऑपरेशन कर सकें, और अगर ये भी नहीं कर सकते तो फिर कोलैटरल डैमेज से हत्तुल इम्कान बचा जाए। आपको याद होगा कि सेनेटर तलाल चौधरी साहब जो वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला हैं, उन्होंने वाज़े तौर पर फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये कहा कि किसी किस्म का कोई नया ऑपरेशन नहीं हो रहा, ताहम हर सूरत नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद किया जाएगा। आज इसी हवाले से बात करते हैं कि वफाकी हुकूमत और हमारे सिक्योरिटी इदारे खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन के लिए एक ही पॉलिसी पर सेम पेज पर हैं या नहीं। इस पर बात करने के लिए इन फोकस हैं सेनेटर तलाल चौधरी साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। तलाल चौधरी साहब, सवाल यही है कि क़याम अमन के लिए जो जिरगों का इनेकाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की जानिब से भी किया गया, क्या उसको वफाकी हुकूमत का पूरा एतमाद हासिल है? देखिए, जो नेशनल एक्शन प्लान है इसमें 2 हिस्से हैं, काइनेटिक और नॉन काइनेटिक, और उसमें जो 14 पॉइंट्स हैं इसमें आधे 50% से ज्यादा सूबों के हवाले से इनमें चीजें हैं और बाकी कुछ वफाकी अदारों के हवाले से है। तो जो नेशनल एक्शन प्लान है ये बस आप इसके नाम जो है उसी से इसमें सब कुछ नजर आ जाता है कि ये पूरे पाकिस्तान का एक प्लान है जिसमें सूबे भी शामिल हैं, वफाक भी शामिल है, और इसका काइनेटिक और नॉन काइनेटिक दोनों पार्ट जो है मिलके करने हैं और वो हम मिलके कर रहे हैं। कई जगह उसमें मजीद बेहतर करने की गुंजाइश है जिसको मजीद हमारी एपेक्स कमेटियों से और फिर उसके बाद काउंटर टेररिज्म, हार्डनिंग ऑफ स्टेट की जो कमेटीज हैं जिसे प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं, इंटीरियर मिनिस्टर हेड करते हैं, वो उससे इसको हम देखते हैं और इसके मामला चलते हैं और ये दोनों सूबे और वफाक मिलके करते हैं। ठीक है, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, क्योंकि ये नेशनल जैसे कि नाम के अंदर है, इट हैज़ टू बी फॉलोड बाय एवरीवन। लेकिन फिर बीच में ये जो एक आपको याद होगा गुज़िश्ता हफ्ते हुआ कि कबायली अमायदीन और दहशतगर्दों के साथ मज़ाकरात हुए, तो क्या देयर इज़ अ शिफ्ट इन पॉलिसी? किसी किस्म के खवारिज के साथ हम मज़ाकरात कर रहे हैं? देखिए, देखिए कम अज कम नेशनल लेवल पे हुकूमत के लेवल पे किसी किस्म की कोई बातचीत इनके साथ नहीं चल रही। ना किसी सूबे को ये इजाजत है, ना कोई सूबा कर सकता है वफाक के बगैर कोई इस तरह की बातचीत। इलाकाई किसी ने अगर की हो तो उसकी हम वफाक और सूबे की बाइंडिंग फिर है अगर इन दोनों का उसमें मर्जी शामिल हो। हमारा बड़ी क्लैरिटी है कि कोई भी आदमी जिसने हथियार उठाए हैं, जो ख्वारिज हैं, जो इस वक्त स्पॉन्सर्ड हमारे बैरून मुल्क से, हमसाया मुल्कों से है, उनकी किसी किस्म की गुंजाइश जो है वो पाकिस्तान में किसी तरह की भी प्रेजेंस उनकी बर्दाश्त नहीं की जाएगी और नहीं रहेगी। सही। तो तलाल चौधरी साहब, फिर ये जो गाहे बगाहे खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है ये मुख्तलिफ मिक्स सिग्नल्स देती है अपने बयानात में। कभी वो कहते हैं कि हम ऑपरेशन जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे, कोई ऑपरेशन नहीं होना चाहिए और हम सब मिलकर इसका हल निकाल सकते हैं। फिर कहते हैं कि अफगानिस्तान से भी बात करने की जरूरत है। इसको फिर किस तरह से लिया जाए? देखिए, ये जो अफगानिस्तान से बात करते हैं ये असल में अपनी जिम्मेदारी की बजाय ये जिम्मेदारी शिफ्ट करने की कोशिश करते हैं कि ये देखिए जी ये तो बातचीत ना होने की वजह से है। हालांकि इंटरनल सिक्योरिटी और जो अमन अमान है वो सूबे का डोमेन है और
اس پہ بات کرنے کی بجائے وفاق کا جو ڈومین ہے کہ دوسرے ممالک کے ساتھ خارجہ پالیسی اور باقی چیزوں پہ بات چیت، اس میں یہ سٹیپ ان کرتے ہیں. تو یہ بات اس وقت یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی، آپ یہ دیکھ لیں کہ ہر جماعت پہ، پی ایم ایل این پہ، یو ایف پہ، اے این پی پہ، پی پی پہ، باقی اب جس جماعت کا نام لیں، ہر جماعت پر متعدد آپ کے حملے جو ہیں وہ ماضی قریب میں اور ماضی بعید میں ہوئے ہیں. پی ٹی آئی پہ جو آخری کسی ان کے رہنما پہ یا ان کے کسی اور پہ حملہ ہوا وہ 2015 میں ہوا. اس کے بعد 10 سال سے یہ کیا وجہ ہے کہ وہ ان کو اپنا ہمدرد سمجھتے ہیں، رشتہ دار عزیز سمجھتے ہیں، ان پر حملہ نہیں کرتے اور دوسروں کو وہ دشمن سمجھتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ خاموش انڈرسٹینڈنگ ہے، اور اس خاموش انڈرسٹینڈنگ میں ان کا ووٹ بینک بھی ہے، اور اس خاموش انڈرسٹینڈنگ میں ایک ڈر بھی ہے، اور اس خاموش انڈرسٹینڈنگ میں بزدلی ہے. سو یہ خاموش انڈرسٹینڈنگ جو ہے اس کی طرف میں نے کل نشاندہی کی ہے، اور میں نے فلور آف دی ہاؤس کہا ہے کہ یہ میں آپ کو بتا دیں، مجھے 2015 کے بعد اگر کہیں حملہ ہوا تو کیوں نہیں ہوا، اور کیوں باقی پاکستانیوں پہ ہوتا ہے، باقی ہر پاکستانی میں سیاسی اور مذہبی جماعت پہ ہوتا ہے، ہر سیکورٹی فورس پہ ہوتا ہے. سو ہم چاہتے ہیں کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے. یہ جب صوبائی جو قیادت ہے، پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے، وہ یہ کہہ کے کہ بھی ہم آپریشن نہیں ہونے دیں گے، ہم کاروائی نہیں ہونے دیں گے، مجھے یہ اندازہ بتائیں یہ تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ جو ہمارے لوگوں کو روز گلے کاٹ رہے ہیں، جو ابھی ایک مہینے میں 4 فیلڈ آفیسر، 4 میجر جوان آفیسر وہ شہید ہوئے ہیں صرف ایک مہینے میں، اور باقی سیکورٹی فورسز اس کے ساتھ بہت سارے اور سویلینز. تو بات کیا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے مارنے والوں کے ساتھ کہ ان پہ کاروائی نہ ہو، یا وہاں کھڑے ہوں گے کہ بھی جنہوں نے مارا ہے ان کو نیست و نبود کر دیا جائے. تو گزارش یہ ہے کہ ان کو اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرنی ہوگی اور کھل کے دہشت گردوں کے سامنے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا. یعنی اس کا مطلب تو آپ کی بات سے میں یہ اخذ کر رہی ہوں جو کل آپ نے فلور آف دا ہاؤس پہ بھی کہا کہ تحریک طالبان پاکستان اور فتنہ الخوارج کے ساتھ ایک کمپلیسنسی دکھا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا کی حکومت. اب وہ خوف بھی ہو سکتا ہے، ڈر بھی ہو سکتا ہے، یا کوئی انڈرسٹینڈنگ بھی. ایگریڈ، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اوکے طلال چودھری صاحب، دوسرے طرف آتے ہیں. یہ تو آپ نے کہا کہ ہر ممکن جو ایک پالیسی ہے وہ بڑی واضح ہے کہ فتنہ الخوارج سے ہر صورت ان کو اس ملک سے نیست و نابود کرنا ہے، بیکاز یہ بالکل آپ نے درست فرمایا کہ دہشت گردی میں اضافہ بھی ہوتا ہے اور یہ آئے دن جو ہیں وہ حملے بھی کرتے ہیں. میں آپ کی نظر اب بلوچستان کی طرف لانا چاہوں گی کہ اب بلوچستان میں اسٹریٹجی تھوڑی مختلف ہے. اب ڈیٹا جو ہے موبائل ڈیٹا بند کر دیے گئے ہیں جس سے لوگ تاجر برادری پریشان ہیں. یہ لانگ ٹرم پالیسی تو نہیں ہو سکتی طلال چودھری صاحب؟ ذرا دوبارہ کہیے، آخری کچھ آواز نہیں کیا کہ جی میں نے کہا بلوچستان کی طرف آپ کی توجہ لے کر آتے ہیں، جو جہاں پر موبائل ڈیٹا بند کیا گیا ہے وہاں پالیسی بالکل مختلف ہے. تو یہ لانگ ٹرم تو نہیں ہو سکتی کہ آپ موبائل ڈیٹا بند رکھیں، کیونکہ لوگوں کے لیے ظاہر ہے یہ پریشانی ہے. نہیں بالکل بھی یہ کوئی چیز لانگ ٹرم نہیں ہو سکتی. بالکل یہ ساری فیسلٹیز بیسک حق ہیں ہر پاکستانی شہری کا. لیکن آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ اب لوگ موبائل کمیونیکیشن میں جو ریگولر کالز کی بجائے ویب بیسڈ، ایپلیکیشن بیسڈ کالز اور ایپلیکیشنز استعمال کرتے ہیں ڈیفرنٹ. اور وہ ایپلیکیشنز ایسی ہیں کہ وہاں پہ جو پرائیویسی ہے اس کی وجہ سے آپ پتہ ہی نہیں کر سکتے کہ کون کس سے بات کر رہا ہے. اور وہ کوئی یہ جو دہشت گرد ہیں یہ نارملی اس طرح کی اپلیکیشنز استعمال کرتے ہیں. اگست کا مہینہ جو ہے اس میں بڑا ہمارے لیے اس لیے سینسٹیو ہے کہ اس میں چند ایک تو جہلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، 14 اگست ہے، اس میں مفتی صاحب کی وفات کا دن ہے، اس میں اسی طرح ہی بی ایل اے کا بھی ایک ایسا دن وہ منانے کی کوشش کرتے ہیں جس میں مختلف قسم کے سیکیورٹی کی وجہ سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. انہی بنیادوں پر یہ ایک جس طرح آپ کو پتا ہے کہ
موبائل بند کرنے کی ایک آپشن ہوا کرتی تھی کبھی، اور آپ دیکھیں کہ گزشتہ محرم میں اور اسی طرح اور باقی جگہ پر وفاقی حکومت نے کوشش کی ہے کہ یہ موبائل اور یہ چیزیں بالکل نہ کی جائیں، بہت ہی نہ ہونے کے برابر، کسی پاکستان کی ایک محدود کسی حصے میں اگر کرنی پڑی تو کی، نہیں تو وہ بھی نہیں کی۔ یہاں پر بھی ہم یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ انتہائی کم ٹائم کے لیے انتہائی مجبوری کے کسی حالات میں یہ یوز کی جاتی ہے۔ اچھا طلال چودھری صاحب، دوسرے معاملات پر آتے ہیں۔ یہ خبر آئی تھی اور یہ خبر انفارمیشن منسٹر کی جانب سے آئی کہ وفاقی اداروں نے جو بحریہ ٹاؤن اور ملک ریاض صاحب کے حوالے سے جو کیس ہے اس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے، خصوصاً جب اسپتال جو راولپنڈی میں ہے اس پہ چھاپا مارا گیا تو منی لانڈرنگ کے بڑے واضح ثبوت ملے ہیں۔ اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ ملک ریاض صاحب نے اپنے سوشل پلیٹ فارم پر آربیٹریشن کی، ڈائیلاگ کی، اور ایک طرح سے انہوں نے یہ آفر دی ہے۔ کیا حکومت وقت اس آفر کو قبول کرنے کے حوالے سے سوچ رہی ہے؟ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ یہ ٹویٹر اور فیس بک پہ آپ میسج نہیں بھیج سکتے، آپ کو قانون کے سامنے جواب دہ ہونا ہوتا ہے، اور جس پاکستان سے آپ نے ایک بہت بڑا بزنس کیا ہے اور بہت زیادہ پیسہ کمایا ہے، بہت نام کمایا ہے، اس پاکستان نے اسی کے قوانین اور اس کے اداروں کے سامنے جو بھی الزام ہے وہاں آ کے پیش ہو کے وہ دیں، نہ کہ یہ ٹویٹر اور فیس بک پہ میسج بھیجیں اور کہیں کہ کوئی سٹیٹمنٹ آ گئی، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو اگر وہ یہاں آ جاتے ہیں، اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں کورٹس میں، اور اس کے بعد اگر کسی قسم کی آربیٹریشن کی بات کریں تو کیا حکومت اس پر نظر ثانی کر سکتی ہے؟ دیکھیں، سرٹن چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں آربیٹریشن ہو سکتی ہے، کئی کرمنل معاملات ہوتے ہیں جس میں آربیٹریشن یا کمپاؤنڈیبل نہیں ہوتے، تو یہ تو ان کی کس لیول یا کس قسم کی ایشوز ہیں، وہ کرمنل ہیں، وہ سول ہیں، تو اسی کے حساب سے یہ چیزیں آگے چلیں گی۔ بہرحال جو بھی ان پہ چیزیں ہیں، جس میں منی لانڈرنگ کی بھی بات ہو رہی ہے، ٹیکس چوری کی بھی ہو رہی ہے، جس میں اور بھی کئی چیزیں ہیں، قبضہ کی بات ہے، تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں لوگ اس میں مدعی ہیں، اور اگر کسی حکومت اگر کسی جگہ مدعی ہے تو وہ علیحدہ بات ہے، کئی جگہ لوگ بھی درخواست گزار ہیں، تو یہ ساری چیزیں قانون کے مطابق ہی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آئیں، ہر چیز کی بارگیننگ اور ہر چیز کا پیسہ نہیں ہوتا، کئی چیزیں جو ہیں وہ ان پر آربیٹریشن کی بجائے قانون کے مطابق عمل کرنا ہی پڑتا ہے۔ طلال چودھری صاحب، آپ کے مخالفین یہ کہتے ہیں کہ یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس ہے، کیونکہ القادر ٹرسٹ کیس میں ملک ریاض صاحب نے عمران خان صاحب کے اگینسٹ جو ہے وہ جو وعدہ معاف گواہ ہوتے ہیں وہ نہیں بنے تھے، اور اسی لیے یہ ان کو دبایا جا رہا ہے۔ دیکھیے، یہ واحد حکومت ہے جس پہ یہ الزام نہیں لگا کہ اس نے پیسے ملک ریاض صاحب نے کوئی بحریہ ٹاؤن نے اسپانسر کیا ہے یا کوئی پروجیکٹ کیا ہے یا کسی قسم کی دوستی کے، اور سب کہتے تھے کہ وہ سب کو خرید سکتا ہے، تو الحمدللہ اس حکومت کو اور یا اس حکومت کے کسی اداروں جو کارروائی کر رہے ہیں وہ نہیں خرید سکا اس دفعہ، تو حکومت نے اپنا وہ کریکٹر جو ہونا چاہیے حکومت کا وہ دکھایا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ کہہ دینا کہ اگر 190 ملین میں فائدہ کس کو ہوا، کون بینیفیشری تھے؟ دو بینیفیشری تھے، ایک بینیفیشری ملک ریاض اینڈ فیملی تھی جن کو پیسے، جو کہ آپ جانتی ہیں کہ این سی اے وہاں یو کے میں ایک ان ایکسپلینیبل ویلتھ جو ہے، یعنی یہ وہ قانون کا نام ہی یہ ہے کہ ان ایکسپلینڈ ویلتھ، اس کو آپ نہیں جب کر سکتے تو وہ کنفسکیٹ کرتے ہیں، دین وہ آپ کے ملک کو واپس کرتے ہیں، وہ اس بندے کو واپس نہیں کرتے، تو اس کے بعد اگر وہ بینیفیشری تھے وہ پیسے ان کو واپس ملے، اور اس میں سے بڑا سارا حصہ جو تھا وہ مانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے ایک یونیورسٹی ٹرسٹ کے نام پر اپنے نام کروا لیا۔ تو بات یہ ہے، یہ دونوں نے مل کے کیا ہے، یہ بتا دیں حقائق، اور قانون کے سامنے کہنا جی کہ یہ وہ پیش نہیں ہوئے، انہوں نے بیان نہیں دیا، بھئی حقائق اگر بیان کیوں نہیں دیا؟ یہ 190 ملین پاؤنڈز کی بات ہے، یہ یو کے
میں بھی اس طرح کی کنفسکیشن جو ہے یہ بہت کم ہوئی ہے اتنی اماؤنٹ کی، اور یہ چند ممالک کی یہ کیسز ہوئے ہیں، تو یہ تو بہت بڑا کیس ہے۔ اگر ہم اس میں لینینسی دکھائیں گے تو دوسری سائڈ پہ یو کے جیسا ملک جنہوں نے ہمارے پیسے واپس دیے ہیں، تو وہ تو پھر وہ بھی سوچیں گے کہ اگر انہوں نے گھر میں بیٹھ کے آربیٹریشنیں کرنی ہے اور معافی کرنا ہے تو وہ بھی پھر پیسہ واپس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو میرا خیال ہے ہر چیز کو ہم دوسری سائڈ پہ نہ لے کے جایا کریں۔ ایک یہی لوگ تھے جو کبھی کہتے تھے کہ یہ اس نے پیسے کیسے کما لیے ہیں، یہ ہر فائل کو پہیے لگا دیتا ہے، ہر ایک کو خرید لیتا ہے، تو اب اگر خریدا نہیں گیا یا فائلوں کو پہیے نہیں لگے تو پھر حکومت کو کریڈٹ دیں۔ اچھا سر، ٹھیک ہے، آخر میں پھر ہمیں یہ بتاتے چلے کہ پاکستان تحریک انصاف نے 5 اگست پہ ان کا احتجاج اس طرح سے نہ ہو سکا، اس کا وہ سارا الزام حکومت پر دیتے ہیں، کہتے ہیں نیشنل اسمبلی کے دروازے بند کر دیے تھے، ہمیں باہر نہیں نکلنے دیا یوم اتصال کی قرارداد کے بعد، ورنہ ہم نے سیدھا اڈیالہ جانا تھا۔ اور دوسرا اب انہوں نے 14 اگست کے دن احتجاج کی کال دے رکھی ہے، کیا حکومت اس احتجاج کو ہونے دے گی، یا اپوزیشن کی جو شکایت رہی ہے کہ کبھی بھی احتجاج کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی اسی پر حکومت گامزن رہے گی؟ دیکھیے کوئی دروازے بند نہیں تھے، اسمبلی کے 1 سے زائد گیٹس ہیں اور اسمبلی کے اسپیکر اور سیکورٹی مختلف اوقات میں مختلف گیٹس کھول دیتی ہے، اور ایک مین گیٹ کے سامنے کشمیر کے حوالے سے یوم استحصال کے حوالے سے ایک بہت بڑا فنکشن جس میں ہزاروں لوگ شامل تھے، جس میں ایک پورا واک کا ارینج کیا گیا تھا، اور وہاں پر ایک سیکورٹی کی وجہ سے باہر سے کسی کو اندر آنے سے روکنے کے لیے سیکورٹی کے لوگ کھڑے تھے، کوئی گیٹ بند نہیں ہوئے، کسی کو اندر بند نہیں کیا، لوگ آتے اور جاتے رہے۔ مجھے یہ بتائیں اگر گیٹ بند تھے تو یہ گھر کیسے پہنچے ہیں پھر؟ اور دوسرا جس نے اڈیالہ جانا تھا تو اس نے اسمبلی کیا کرنے آنا تھا؟ وہ تو اڈیالہ چلے گئے جنہوں نے جانا تھا۔ تو یہ ساری ایک فیس سیونگ کے لیے بہانے بازی ہے، ایکسکیوز بناتے ہیں۔ تو احتجاج ہے، احتجاج ان کا حق ہے، لیکن احتجاج جو ہے وہ سرٹن کنڈیشنز کے اندر ہے، یہ اجازت لیں، یہ 100 بار کریں، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ 5 کو کشمیر کا دن تھا، احتجاج کیا، 14 کو آزادی کا دن ہے، پاکستان کا دن ہے، اس دن بھی اپنے ذات کی اور اپنے سیاسی احتجاج کی کیوں ایسے دنوں پر یہ رکھنا ڈالتے ہیں؟ یہ اہم بات ہے سوچنے کی۔ بہت بہت شکریہ سینیٹر طلال چودھری صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو بلوچستان کے حوالے سے جو اس وقت سینیٹر طلال چودھری نے بھی کہا کہ ہاں یہ لانگ ٹرم پالیسی نہیں ہے، لیکن البتہ اگست کا مہینہ اتنا زیادہ جسے کہتے ہیں حساس ہے جس کی وجہ سے یہ ایکشن حکومت نے لیا ہے۔ اس پر بات کریں گے شاہد رن سے۔ ویلکم بیک۔ بلوچستان میں جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے جو دیگر اقدامات حکومت لے رہی ہے اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ سچویشن کتنی گھمبیر ہے۔ یہ سب کو پتا ہے کہ فتنہ الہندوستان اس وقت بڑا ایکٹیو ہے، اور بلوچستان کے اندر جتنے بھی دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں کہیں نہ کہیں ان کے پورے تانے بانے ملتے نظر آئے ہیں۔ پہلے آپ نے دیکھا کہ اربعین پہ زائرین کے لیے جو زمینی راستہ ہے اس کے لیے منع کر دیا گیا کہ زمینی راستے کے ذریعے اربعین کے لیے یہاں سے پاکستان سے زائرین نہیں جائیں گے۔ بالآخر پھر اس کے حوالے سے آج حکومت کے درمیان اور طلال چودھری صاحب اور تمام تر جو کاؤنسلز ہیں ان کے درمیان تمام معاملات طے ہوئے ہیں، لیکن یہ جو کوئٹہ سمیت بلوچستان کے اندر موبائل ڈیٹا کی بندش کی گئی ہے اس سے کافی لوگ پریشان ہیں۔ اس پر بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں بلوچستان حکومت کے ترجمان شاہد رن صاحب۔ بہت بہت شکریہ شاہد رن صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو بندش کی گئی ہے موبائل ڈیٹا کی، اور آپ سے جو لاسٹ نشست ہوئی تھی ہماری تو اس میں آپ نے یہ کہا تھا اس پروگرام میں کہ پروونشل ایکشن پلان ترتیب دیا گیا ہے جس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے، یہ اسی کا شاخسانہ ہے کہ موبائل ڈیٹا بند کر دیا گیا ہے؟ نادیہ دیکھیں، آپ ذرا سخت انداز میں اس سوال کو رکھ رہی ہیں، لیکن ایک چیز پروونشل ایکشن پلان میں کوئی ایسی چیز شامل نہیں ہے کہ جس میں کمیونیکیشنز کو روکا جائے یا کوئی ایسا فیصلہ لیا جائے۔ آپ کے بھی علم میں ہوگا اور ہم سب کے سامنے ریکارڈ پر موجود ہے کہ گزشتہ سال اگست میں بلوچستان میں مختلف ایسے دہشت گردی کے واقعات ہوئے جس میں معصوم انسانی جانوں کا ضیاع ہوا، اور ہم نے جب ان واقعات کی تحقیقات کی تو کچھ ایسی چیزیں سیکورٹی ایجنسیز کے سامنے آئیں کہ ان دہشت گرد حملوں کے لیے 3G اور 4G سروسز کا بھرپور استعمال جو ہے وہ دہشت گردوں کی جانب سے کیا گیا۔ تو سیکورٹی کے جو حالیہ تھریٹس ہیں اس کے تحت گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے
गो के ये कोई मकबूल फैसला नहीं है, लेकिन हमारे लिए 3G और 4G सर्विसेज से ज्यादा एक आम आदमी की सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है। तो फिर ये जाहिर है ये पॉलिसी लॉन्ग टर्म नहीं चल सकती। पहले भी पाकिस्तान में हमें याद है कि जो इम्पोर्टेंट डेज हुआ करते थे उसमें एक पूरी ब्लैंकेट जिसे कहते हैं मोबाइल सर्विसेज मुअत्तल कर दी जाती थी, लेकिन ये तो मोबाइल डेटा की बंदिश आप लोगों ने की है, तो ये कब तक करने का प्लान है? 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना? नादिया, एक चीज जो आपके सामने बड़े खुले लफ्जों में मैं कहना चाहूंगा कि इस वक्त जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं उसके लिए आर्जी तौर पे 3G 4G सर्विसेज को बंद किया गया है, लेकिन अगर गवर्नमेंट को कभी भी ये चीज डिटरमाइन हुई कि इन सर्विसेज की नतीजे में दहशतगर्दों को कोई फायदा हो रहा है और अगर इसे लॉन्ग टर्म बंद करना पड़ा तो गवर्नमेंट बहुत क्लियर है अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 3G और 4G सर्विसेज जरूर इंपॉर्टेंट होंगी, लेकिन एक इंसानी जान 3G और 4G सर्विसेज से ज्यादा इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट के। ये बात बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि 3G 4G से ज्यादा जो अहम है वो एक इंसानी जान है, लेकिन ये बात भी अपनी जगह है कि ये सूबाई हुकूमत का काम है कि वो अमन व अमान की सूरत हाल को मेंटेन भी करे और लोगों की जान और माल को तहफ़्फ़ुज़ भी फराम करे। तो मतलब एक तरफ हम कह रहे हैं कि बलूचिस्तान सूबे को हम पल्ला होना है दीगर सूबों के साथ, और दूसरी जानिब आप खुद हुकूमत के तर्जुमान ये कह रहे हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो शायद लॉन्ग टर्म भी इसे बंद किया जा सकता है। देखिए, मैंने जो बात कही वो ये कही कि अगर हमें किसी भी वक्त कोई ऐसा सिक्योरिटी थ्रेट मौसूल हुआ जिसमें इन 3G और 4G सर्विसेज के नतीजे में कोई कोऑर्डिनेशन दहशतगर्द तंजीमों के दरमियान या दहशतगर्दों के राब्ताकारों के दरमियान हो रहा है और उससे किसी बड़े वाक़े या सानिये से हुकूमत को गुजरना पड़ सकता है, तो हुकूमत के लिए कोई ये इस तरह का फैसला करना जिसमें आर्जी तौर पे सर्विसेज को सस्पेंड किया जाए जरूर गवर्नमेंट लेगी, क्योंकि मैंने पहले आपसे कहा कि 3G और 4G सर्विसेज जो है जरूर इंपॉर्टेंट होंगी, और गवर्नमेंट हो या स्टूडेंट्स हो, आपको भी पता है नादिया, ज्यादातर जो काम होता है, ऑफिशियल काम होता है, वो ब्रॉडबैंड सर्विसेज पर होता है। 3G और 4G सर्विसेज जरूर इंपॉर्टेंट है, आज के दौर में हम उससे इनकार नहीं कर सकते, लेकिन बलूचिस्तान में जिस तरह की सूरत हाल है, जिस तरह के दहशतगर्द हमले हो रहे हैं, तो इस किस्म के गैर मकबूल या सख्त फैसले हमें लेने पड़ते एक आम आदमी की जान को बचाने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। तो हमें अंदाजा है इस बात का कि ये कोई पॉपुलर डिसीजन नहीं है जो गवर्नमेंट ने लिया है, लेकिन जो सिक्योरिटी थ्रेट्स गवर्नमेंट के सामने मौजूद हैं उन्हें मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ने ये फैसला किया। ओके, ये मुझे बताइएगा कि इस वक्त जो आपने कहा ना कि बड़े संगीन सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं और जिसके एवज ये फैसला और बड़ा गैर मकबूल फैसला लिया गया, उनके हवाले से बताइएगा कुछ कि क्या ये इस अगस्त के महीने के हवाले से हैं? देखिए, स्पेसिफिकली हमारे पास अगस्त के महीने के हवाले से कुछ थ्रेट्स मौजूद हैं, और जैसा कि आप सबके इल्म में है कि बलूचिस्तान एक दहशतगर्दी की लहर से गुजर रहा है। थ्रेट्स वक्तन फवक्तन जनरेट होती हैं, ऐसा नहीं है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे काम नहीं कर रहे। बहुत से ऐसे वाकयात होते हैं जिन्हें यही कानून नाफिज करने वाले इदारे, पुलिस हो, फ्रंटियर कोर हो, लेवीज हो, या काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट हो, या इंटेलिजेंस ब्यूरो हो, वो इन्हें नाकाम बनाते रहते हैं। और इस वक्त भी जो थ्रेट्स हमारे सामने हैं वो पहले दिन से मौजूद हैं, लेकिन हमारी पूरी कोशिश है कि उन तमाम थ्रेट्स से कबल अज वक्त जिसे कहते हैं निपटा जाए, कोई ऐसा सानिया या वाकया पेश ना आए। जितनी सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट को हम बीफ अप कर सकते हैं वो कर रहे हैं। इस सिलसिले में जो भी डिसीजंस लेने की जरूरत है गवर्नमेंट ले रही है, और हालिया दिनों में ये 3G 4G सर्विसेज की बंदिश का फैसला उन्हीं थ्रेट्स को सामने रखते हुए, और कुछ ऐसी लीड्स कानून नाफिज करने वाले इदारों को माजी के वाकयात में मिली और हालिया वाकयात में भी कुछ ऐसी चीजें थी जिन्हें ट्रैक डाउन करने की जरूरत थी, और उस ट्रैक डाउन करने के लिए ये फैसला लेना जरूरी है। ठीक है, तो शाहिद साहब अब ये बताइएगा कि ओवरऑल जो जैसे आपने खुद कहा कि बलूचिस्तान की अमन अमान की सिचुएशन इस वक्त प्रिकेरियस है, तो उससे निमटने के लिए जो जिस तरह से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हो रहे हैं, क्या किसी स्ट्रैटेजी में कोई तब्दीली लाई गई है? क्योंकि माजरत के साथ ये तो अभी भी हो रहे हैं। हाँ, जाफर एक्सप्रेस फिर बाल बाल बची, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि तवातुर से हमले किए जाते हैं,
تو دیر از سم تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی چینج. دیٹس واٹ آئی مینٹ کہ مطلب لوگ یہ کہتے ہیں کہ آخر خیبر پختونخوا کے اندر بھی تو دیکھیں نا کتنے زبردست ٹارگٹ بیسڈ آپریشن ہوتے ہیں, وہاں سے کتنے فتنہ الخوارج کو مارا بھی جاتا ہے, لیکن بلوچستان کے حوالے سے ایسا لگتا ہے کہ آپ ایکشن بھی لے رہے ہیں لیکن وہ اور زیادہ آپ کو اٹیک کرتے نظر آ رہے ہیں. نادیہ دیکھیں, یہ کے پی کے اور بلوچستان کا کمپیریزن دینا ہی غلط ہے میرے حساب سے. کے پی کے میں وار آن ٹیرر جو ہے وہ 3 سے 4 ڈسٹرکٹس ہیں جو اس سے متاثرہ ہیں. ادروائز اوور آل کے پی کے جو ہے اگر ہم کہیں وہ اس سے متاثرہ نہیں ہے. بلوچستان کا کیس از ڈفرینٹ. بلوچستان ہاف آف دا پاکستان ہے. ہاف آف دا پاکستان میں دہشت گردی کی جو لہر ہے وہ 2 طرح کی ہے. ایک فتنۃ الخوارج کی صورت میں, اور حالیہ دنوں میں بھی جب آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ڈیرہ اسماعیل خان سے جو داخل ہونے کی کوشش دہشت گردوں نے کی تو انہی سیکیورٹی فورسز نے اس چیز کو ناکام بنایا. تو کیا یہ جو 30-40 کی تعداد میں ڈیرہ اسماعیل خان سے موو کر کے بلوچستان کی حدود میں آ رہے تھے, یہ یہاں کسی دعوت میں شرکت کے لیے تو نہیں آ رہے تھے, یہ کسی دہشت گرد حملے کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے یا کسی بھی دہشت گرد کی کارروائی کے لیے کوشش کر رہے ہوں گے جو اتنی بڑی تعداد میں انہوں نے جوب کے راستے بلوچستان میں داخل ہونے کی کوشش کی. تو انہی سیکیورٹی ایجنسیز نے انہیں روکا, انہی سیکیورٹی ایجنسیز نے انہیں جہنم حاصل کیا. تو میں نے آپ سے کہا کہ اسپیسیفکلی ہمارے پاس تھریٹس موجود ہیں فتنہ الخوارج کی صورت میں بھی اور فتنۃ الہندوستان کی صورت میں. اچھا شاہد رین صاحب, آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد میں جو مستقل احتجاج ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بلوچستان گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے؟ کیونکہ یہ وہ ایک مسئلہ تھا جس پہ ہم نے پہلے بھی آپ سے بات کی تھی کہ یہ ابھی تک سیٹل نہیں ہو پا رہا بی وائی سی کا مسئلہ, کیونکہ اس کے حوالے سے ظاہر ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بتایا کہ کس طرح سے وہ باہر کی پراکسیز کے ساتھ مل کر کے پاکستان کے خلاف مہم بھی چلاتے ہیں اور دوسری جانب وہ ایگزسٹ بھی کرتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ فورس شیڈول میں بھی نہیں ڈالا جاتا, یعنی کالعدم بھی نہیں قرار دیا جاتا. یہ جو مخمسے میں سب پھنسے ہوئے ہیں اس کا دی اینڈ تو کریں. بالکل, اس کا دی اینڈ دیکھیں نادیہ, بی وائی سی کے جو لوگ اس وقت اسلام آباد میں جن پوائنٹس پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کے لوگ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں. ایک ڈیو پروسیس ہے, عدالتیں اگر انہیں کوئی ریلیف دیتی ہیں تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. گورنمنٹ اپنے کیس کا دفاع عدالتوں میں کر رہی ہے اور ڈیو جو پروسیس ہے وہ عدالتوں میں, عدالتوں کو تو ہم انفلوئنس نہیں کر سکتے. صحیح, بہت بہت شکریہ شاہد رنسا فار بینگ ود اس آن دی شو. اسی کے ساتھ وقت ہوا ایک بریک کا. جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے آج قومی اسمبلی سے بھی اچھی خبریں نہیں تھیں. کیا سوچ رہی ہے تحریک انصاف اپنے احتجاج کے حوالے سے اور جو کچھ آج قومی اسمبلی میں ہوا. ویلکم بیک. قومی اسمبلی سے بھی آج پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھی خبریں نہیں تھی, جس پر عمر ایوب صاحب نے بھی بڑا ریاکٹ کیا, کیونکہ قومی اسمبلی کے جو 7 اراکین ہیں ان کو ڈی سیٹ ہوئے جانے کے بعد سے, یعنی جن کے خلاف سزائیں دی گئیں, اس کے بعد دیکھا یہ گیا ہے کہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی سے اور لیڈر آف دی اپوزیشن, ڈیپٹی جو پارلیمانی لیڈر ہیں اور جو پارلیمانی لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, ان کی جو پوزیشنز ہیں وہ خالی کر دی گئی ہیں اور اپوزیشن لیڈر کا چیمبر جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے. اور جو رکنیت تھی ڈیفرنٹ ممبرز کی ان کمیٹیوں کے اندر, یعنی جن کو سزا ہوئی, ان کی قائمہ کمیٹیوں سے وہ رکنیت بھی ختم کر دی گئی, اور اگر وہ چیئرمین شپ تھی تو چیئرمین شپ بھی ختم کر دی گئی ہے. اس پر بات کرتے ہیں رانا عاطف سے, ایم این اے ہے پاکستان تحریک انصاف سے. بے حد شکریہ فار جوائننگ اس. رانا عاطف صاحب, نظر آ رہا ہے کہ اب قومی اسمبلی میں جہاں ان 7 لوگوں کی پوزیشنز تھیں ان سب کو جو ہے وہ واپس لے لیا گیا ہے. اب عمر ایوب صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے. کیوں تحریک انصاف اس کو کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں ڈال رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ دیکھیں اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. دیکھیں عمر ایوب صاحب کو پشاور ہائی کورٹ سے انہوں نے ان کے جو حلقے کا وہ ہے الیکشن کا شیڈیول ہے وہ معطل کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جو قومی اسمبلی کی رکنیت ہے وہ اگر وہ رکن نہیں بھی ہیں لیکن وہ ڈسکوالیفائی بھی اس ٹائم وہ سٹینڈ نہیں ہو رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک تو یہ چیز نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن اس سے بالا تر ہو کے دیکھیں ہمارے پنجاب اسمبلی کے لیڈر آف دا اپوزیشن, ہمارے قومی اسمبلی کے لیڈر آف دا اپوزیشن عمر ایوب صاحب, ہمارے سینٹ کے لیڈر آف دا اپوزیشن شبلی فراز صاحب, یہ ہمارے اور پنجاب اسمبلی کے احمد بچھڑ صاحب, یہ تینوں کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. پاکستان کی 78 سالہ سیاسی تاریخ کے اندر بہت ہم نے بڑی چیزیں دیکھی,
बहुत ऊंच नीच हुई, लेकिन आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि जमहूरियत का जो पहली जो जमहूरियत के साथ इस मुल्क में हो रहा है पिछले 1.5-2 साल के अंदर, इलेक्शनों के अंदर जिस तरह सीटें चुराई गई, जो सारे मामलात हुए, उसके बाद ये जो हमारे अरकान असम्बली थे और हमारी ये जो 3 लीडरशिप के जो लोग थे और हमारी पार्लिमानी लीडर जरदार गुल साहिबा, और उसके अलावा हमारे वेस्ट पंजाब के सदर राय हसन नवाज साहब और हमारे बड़े दोस्त हमारे राय हैदर खरल साहब हमारे एमएनए से, एक लंबी फहरिस्त है। लेकिन ये जो 3 लोग मैंने आपको बताए, ये कभी जमहूरियत के अंदर ये नहीं हुआ कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को ही आप उनको ही आप ऐवान से बाहर कर दें। तो मैं ये समझता हूँ कि देखें, पहली जमहूरियत के जो क्रेडेंशियल हैं हमारे मुल्क में बड़े कमजोर हैं, लेकिन इसके बाद तो जमहूरियत बिल्कुल अब जिसे कहते हैं ना अपने घुटनों पे आ चुकी है। नहीं, लेकिन राना साहब देखिए, हुकूमत ये कहती है, अगर आप 78 साल तारीख में कह रहे हैं कि जमहूरियत में कभी ऐसा नहीं हुआ कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सेनेट के हों, पंजाब असेंबली के हों या कौमी असेंबली के हों, उनको डीसीट कर दिया जाए, तो 78 साल तारीख में कभी नहीं हुआ कि शहदा के मुजस्समों को अटैक किया जाए, दिफाई तनसीबात पर हमले किए जाएं, यानी 9 मई हो। तो वो कहते हैं कि जो आपने किया था अब उसका फल पा रहे हैं। अगर हाँ, अगरचे वो ये ज़रूर कहते हैं कि 9 मई को 2 साल गुजर चुके थे और वो धूल पड़ चुकी थी, लेकिन अब जब सजाएं दी जा रही हैं और तमाम तर कानूनी चाराजोई मुकम्मल हुई है, तो आप लोगों को बुरा लग रहा है। देखिए, हुकूमत का तो जो मर्जी वर्जन हो, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। हुकूमत जो बात कर रही है वो हकायक से मुनाफी है। आप जितने पाकिस्तान के लीडिंग आप जो लीगल माइंड है, एतजाज हसन साहब से लेके जितने भी हैं, आप उन तमाम की स्टेटमेंट्स देख लें कि ये जिस तरह का ये इन लोगों का ट्रायल हुआ है, जो चीज़ हुई है, इनमें से कोई लोग भी उस मौके पर मौजूद नहीं थे किसी भी जगह के ऊपर, और उनको एक बड़ी ही कमजोर शहादतों के ऊपर कुछ लोगों को बरी कर दिया गया। उन्हीं शहादतों के ऊपर उन लोगों को बरी कर दिया गया, सॉरी, उनकी शहादतें तस्लीम नहीं की गई, और उन्हीं के ऊपर इन लोगों को सजाएं सुना दी गई। मैं समझता हूँ, देखें, अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो हमें जो जमहूरी रवैये हैं हमें पाकिस्तान में वो अपनाने पड़ेंगे। अगर आप ये समझेंगे कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदगान हैं, आप उनको डिस्क्वालीफाई करके आप उनको असम्बलियों से निकाल के जमहूरियत चला लेंगे, मेरे ख्याल में ये इन लोगों ने जमहूरियत की तारीख पढ़ी नहीं है। और बदकिस्मती से ये जो 2 जमातें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये बातें तो इनकी ये बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन ये इनका जो रवैया है ये बिल्कुल सरासर गैर जमहूरिया है। और लगता है कि इन्होंने 40-50 साल जो इनका सियासी सफर है उसके दौरान इन्होंने आगे बढ़ने के बजाय ये बिल्कुल बल्कि 10 कदम ये और पीछे चले गए हैं। अच्छा। लेकिन हमने अपना मामला अदालतों के और अल्लाह के सुपुर्द किया हुआ है। इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि एक दिन हमें इंशाल्लाह जरूर इंसाफ मिलेगा, और जो हकायक है और जो हकीकत है उन लोगों के सामने एक दिन जरूर आएगी। अच्छा, तो राना साहब मुझे ये बताइए ना कि 5 अगस्त का एक एहतजाज जिसको नुक्ता उरूज पर लेकर जाना था वो सबके सामने है। इससे तो ऐसा, अब मुबस्सरीन जो सियासी पंडित हैं वो भी कहते हैं कि आपकी कमजोरी नजर आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी वो शो भी पुट अप नहीं कर सकी जिसको आप तहरीक का नाम भी दे सकते हैं, और फिर 14 अगस्त को आपने एक और एहतजाज का ऐलान किया है। तो 5 अगस्त में क्या हुआ और 14 अगस्त को क्या होगा जिससे हुकूमत को कोई फर्क पड़ेगा? वो कहते हैं हमें तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा। आपने मरीम नवाज साहिबा को सुना होगा जिन्होंने आईजी से कहा कि आप तो खड़े रह गए लेकिन कुछ हुआ नहीं। देखिए, मेरा ख्याल है कि जब आप एक तो ये मैं पहले आपकी बात का जवाब दूं, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 सालों से आप बिल्कुल जिस तरह की बर्बरियत का सामना कर रही है, लेकिन लोग फिर भी निकल रहे हैं। ये आप खैबर पख्तूनख्वा के अंदर देखें जिस तरह की तादाद में लोग निकले, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में लोग निकले हैं, तो इसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है। और देखें, तहरीकों के दौरान ऊंच नीच होती रहती है। जब आप एक सियासी और एक जमहूरी और एक पुरअमन जद्दोजहद कर रहे होते हैं तो उसके अंदर कभी कभार ऊंच नीच होती रहती है। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये जो हमारा 5 अगस्त का एहतजाज है, इससे हम मुतमईन हैं, अंडर द सर्कमस्टांसेस ये एहतजाज एक अच्छा एहतजाज हुआ है। अच्छा, तो इसमें और हमने ये भी देखा है कि ये जब इन जमातों के ऊपर सख्ती होती थी, इससे इसका 10वां हिस्सा कम सख्ती होती थी, तो ये जमातें, तो मेरा ख्याल है इनका एक कारकुन ही कभी नजर आता था 5-5 साल 10-10 साल। तो हमें ये जमातें हैं, ये हमें कम से कम ये जमहूरियत का और ये जदोजहद का दर्स कम से कम हमें ये तो ना दें। हमारी जमात में लोग लाखों की तादाद में जलसों में आते रहे हैं, पुरअमन तरीकों से आते रहे हैं, और हम एक
पुरअमन सियासी जमात है जो आइन और कानून पे बिलीव करती है, और मेरे ख्याल में तो ये 5 अगस्त को जो एहतजाज हुआ है ये एक बड़ा मौसर और एक रीजनेबल एहतजाज था। एहतजाज की नौयत से और एहतजाज की आप उस पर हम डिबेट कर सकते हैं। और जो सियासी पंडित की जिनकी आप बात करें, देखिए सियासी पंडित बन के बात करना, जो लोग हकायक को नहीं समझते हैं, ग्राउंड रियलिटीज को नहीं देखते, बड़ा आसान होता है सियासी पंडितों के बात करना। ये सियासी पंडित तो बड़ी बड़ी बातें करते रहे हैं, इनकी कौन सी पहले कोई पेशेंट कोई सही साबित हुई है जो पीटीआई के खिलाफ सियासी पंडित बातें करते हैं? ये तो बड़ी कुछ कहते रहे हैं, तो उसमें मैं नहीं जाना चाहता। इन सियासी पंडितों को अवाम ने भी रद्द कर दिया हुआ है। अच्छा, तो फिर मुझे ये बताएं ना राना साहब कि 5 अगस्त और 14 अगस्त ये 2 तारीखें जो आपने चूज की, अभी इसी प्रोग्राम में तलाल चौधरी साहब थे, वो कहते हैं आखिर क्यों तहरीक इंसाफ ने उन्हीं तारीखों के ऊपर एहतजाज की कॉल देनी है जो हमारे लिए इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। कश्मीर का यौम इस्तेहसाल मनाया जाता है 5 अगस्त को, उस दिन आपने एहतजाज की कॉल दी, और 14 अगस्त जो जश्न आज़ादी का दिन है उस दिन आप पार्टी के झंडे लेकर निकलना चाहते हैं। उस दिन तो पाकिस्तान का झंडा निकलना है। ये पाकिस्तान के झंडे लेके निकलेंगे। देखें जो सियासी जमातें होती हैं उनके लिए, देखें पिछले साल भी हमारी पार्टी ने उसको सेलिब्रेट किया था, और उसमें पाकिस्तान का परचम था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परचम था, तो इसमें तो मुझे कोई ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आती। अच्छा। और जहाँ तक आपने बात की कि 5 अगस्त को, देखें 5 अगस्त को इमरान खान साहब की जो है हमारे जो गिरफ्तारी को 2 साल हो चुके हैं, तो वो उस चीज को हम उसकी रिमेम्बरेंस थी। तो मेरे ख्याल में तो इसमें मुझे तो कोई नहीं है। देखें बाकी तो आपको पता है कि हमारे यहाँ सियासतदान हर बात में से कोई ना कोई बात, ठीक है चले, वो 5 अगस्त आपने कहा कि वो दिन आप लोगों के लिए इसलिए अहमियत का हामिल है क्योंकि आपके लीडर को उस दिन असीर किया गया था, जो कि अब तक असीर हैं। लेकिन 14 अगस्त जहां अभी राह हक हुआ है और मार्का हक के अंदर पाकिस्तान का एक तशख़्ख़ुस भी पूरी दुनिया में उभर कर सामने आया कि हमारी दिफाई सलाहियतें कितनी मजबूत हैं, और इसलिए हम देख रहे हैं कि इस 14 अगस्त को वो एक वलवला ही अलग है। और वैसे भी हर 14 अगस्त को आप देखते हैं कि पूरी कौम यौम आज़ादी मनाती है। उस दिन आप किस आज़ादी के लिए फिर निकल रहे हैं? पार्टी का परचम तो उस दिन कोई नहीं उठाता, उस दिन तो सब पाकिस्तान का झंडा उठाते हैं। सर आपकी परसेप्शन बिल्कुल गलत है, और आपका बिल्कुल आपने जो इसको इंटरप्रेट किया वो बिल्कुल गलत है। हम भी उतने पाकिस्तानी हैं जितने आप लोग अपने आप को समझते हैं, बल्कि हम आपसे ज्यादा पाकिस्तानी शायद हों, ठीक है ना, अगर आपने इस तरह बात करनी है। और उससे हमारी जो हुब्बुल वतनी है वो आप लोगों से भी ज्यादा हुब्बुल वतनी है हमारी पाकिस्तान के लिए, ठीक है। पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि अगर आप हमें इस तरह कह रहे हैं, 14 अगस्त को हम उसे सेलिब्रेट करेंगे। आपको किसने कहा कि ये एहतजाज है? हम उसको 14 अगस्त को सेलिब्रेट करेंगे। जिसको ये एहतजाज लगता है, हुकूमत को अगर ये एहतजाज लगता है तो हुकूमत उसके एहतजाज समझ, लेकिन हम तो उसको सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। तो देखें इस तरह की इस हर चीज को इस तरह का रंग देना। चले मैं आपको पूछता हूँ, चले ये इस पे तो आपने एतराज उठा लिया, बाकी कौन से जिन दिनों में जब पीटीआई एहतजाज करती है, कौन सी हमें आजादी होती है एहतजाज करने की? बताए ना मुझे। बाकी दिनों में जब पीटीआई एहतजाज करती है कौन सी आजादी होती है? कोई जलसा जुलूस करने की, जो आयन का आर्टिकल 14, 15, 16, 13 हमें गारंटी करता है, 18, 19 भी। अब दो बातें बात सुन ले ना राना साहब, आप तो मुझे मुर्द इल्जाम ठहरा रहे हैं, मैं तो आपके सामने हुकूमत का मौक़िफ़ रख रही हूँ ना। नहीं, मेरा काम सवाल करना है राना साहब। एक मिनट, मैंने नहीं इंटरप्रेट किया ये, मैं ऑफ कोर्स नॉट। मैंने आपको कहा कि तलाल चौधरी साहब इसी प्रोग्राम में थे और उन्होंने कहा कि क्यों 14 अगस्त जिस दिन हमने जश्न आज़ादी मनाना है उसी दिन आपने एहतजाज रखना है, और अब आप कह रहे हैं कि एहतजाज नहीं है। नहीं, उसके आगे आपने भी जो आपने तोजी पेश की, मैं उसको भी रिप्लाई करता था। मैंने तलाल चौधरी साहब की स्टेटमेंट को भी रिप्लाई कर दिया। देखिए मैंने आपको बात बताऊं, मैं तो आपसे ये सवाल पूछता हूँ, आप मुझे बताएं कि क्या हमें किसी जलसा जुलूस करने की, पॉलिटिकल गैदरिंग की इजाजत है? आप बताएं, हमें है इजाजत? किसी और दिन भी ये तो सवाल हम भी उठाते हैं ना हुकूमत से कि क्यों अपोजिशन को आप एहतजाज नहीं करने देते, क्यों जलसे नहीं करने देते? उस 14 अगस्त को तो हम भी जश्न आज़ादी सेलिब्रेट करेंगे। तो ये तो देखिए हुकूमत तो ये चाहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी चीज के बारे में कोई बात ही ना करे। मैं बताऊं, हमें 1.5 साल के अंदर पंजाब के अंदर कितने जलसों की इजाजत मिली है, मुझे जरा गिन के बता दें आप। तो लेकिन राना साहब, सवाई लाहौर का जलसा जो पिछले साल सितंबर में 21 सितंबर को हमें इजाजत मिली, वो भी जिस तरह मिली थ्रू कोर्ट। उसके अलावा मुझे बताएं, हमें 2 साल के अंदर जो आखिरी जलसा हमने पंजाब में किया वो 25 मार्च 2023 को किया था। 2.5 साल हो गए, हमें कौन से जलसे करने की इजाजत मिली है? पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर मुझे बताएं कब ऐसे हुआ कि किसी सियासी जमात को जलसा करने की इजाजत नहीं हो? हमारे दौर के अंदर ये इनके अपने लोग आके कह चुके हैं, शाद का कान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल,
मोहम्मद जुबैर के, उन्होंने कभी इजाजत भी नहीं दी कभी जलसे जुलूस के लिए। राना साहब यहाँ पर एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं, कौमी असेंबली के मेंबर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राना आतिफ। 14 अगस्त को तहरीक इंसाफ जश्न आज़ादी मनाने के लिए निकल रही है, किसी एहतजाज के लिए नहीं। बिल्कुल, हम जैसे देखें हुकूमत को तो हर पीटीए का हर कदम एहतजाज ही लगता है। वो उसको मैंने तो पहले कहा कि हम आप लोगों से ज्यादा पाकिस्तानी, हमें कोई हुब्बुल वतनी का कोई सर्टिफिकेट चाहिए तो हम लोग भी उसे सेलिब्रेट करेंगे। हुकूमत को लगेगा कि जी क्योंकि लोग अगर नहीं कर रहे हैं तो शायद वो हमारे खिलाफ ही नहीं कर रहे हैं। पीटीए के लोग भी सेलिब्रेट करेंगे 14 अगस्त को, जिस तरह सारे पाकिस्तानी सेलिब्रेट करते हैं उसे। ठीक है, तो फिर जो अलीमा खान साहिबा की जानिब से नहीं, मैं बताती हूँ ना, समझ इसलिए नहीं आ रही कि अलीमा खान साहिबा फिर जो बाहर निकल के कहती हैं कि 14 अगस्त को नेक्स्ट एहतजाज है, इस तहरीक का जो नेक्स्ट लेग है, तो फिर वो या तो गलत कह रही हैं या पार्टी उनकी बात को नहीं मान रही, क्योंकि वो कह रही हैं। नहीं, मैंने तो आपको एक्सप्लेन कर दिया। मेरा ख्याल है कि अब आप अगला सवाल कर लें। मेरा ख्याल है मैंने इसको इनफ इंटरप्रेट कर दिया। इस तरह तो फिर हम बाल की खाल ही उदारते रहेंगे। मेरा ख्याल है वो उधेड़ते रहेंगे। नहीं, बस अब आपने क्लैरिटी से कह दिया कि तहरीक का कोई एहतजाज नहीं, कोई एहतजाज नहीं है, बस 14 अगस्त जो है वो आप सेलिब्रेट करने के लिए निकल रहे हैं। इट्स नॉट अ तहरीक। मैंने कहा हम तो कोई चीज कर लें। देखें उस दिन हमने पार्लियामेंट का गेट भी बंद कर दिया गया, तो आप उसको हुकूमत के अपने लोगों ने, जो इनके पुराने वफाकी वज़रा थे, उन्होंने इस पे तनकीद की। उसकी क्या रीजनिंग थी? तो अगर आप इनकी रीजनिंग पे जाएंगे तो उसकी रीजनिंग का तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है ना हमारे पास। तो फिर अब का गेट तो कभी बंद नहीं हुआ पाकिस्तान की तारीख में। अब जो आप कह रहे हैं राना साहब कि तहरीक इंसाफ जो कुछ सफर कर रही है और जिस तरह से आप अब जमहूरियत आप कहते हैं कि घुटनों पर आ गई है, तहरीक इंसाफ क्या समझती है कि अब किस तरह से आप अपनी पॉलिटिकल स्पेस हासिल कर सकते हैं? देखिए पॉलिटिकल स्पेस तो देखें सियासी जमातें दो तरीके से हासिल होती हैं। एक ये कि वो आईनी और कानूनी तरीके से एक जद्दोजहद करते रहते हैं, वो एक लंबा रास्ता होता है। दूसरा ये कि अगर अदालती प्रोसेस है, अगर अदालतें अपहोल्ड करती हैं कॉन्स्टिट्यूशन को, रूल ऑफ लॉ को, तो उससे होता है। और तीसरा तरीका है कि पार्लियामान अपना किरदार अदा करे। देखिए हम बारहा ये तीनों चीजें, और हम ये तीनों चीजें करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें मज़ाकरात भी तो होते हैं ना, सियासी जमातें मज़ाकरात भी करती है, ये भी होता है। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग। देखें तीन तरीके हैं। देखें ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि वो सियासी इस्तेकाम लेती है, वो पॉलिटिकल जमातों को एंगेज करती है, और वो चाहती है कि अगर पाकिस्तान, हम चाहते हैं कि पाकिस्तान आगे बढ़े, यहाँ पे सियासी इस्तेकाम है। लेकिन ये अपोजिशन अकेली की जिम्मेदारी तो नहीं है। क्या ये हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है कि वो मुल्क में सियासी इस्तेकाम लेके आए? क्यों वो इस तरह के जो मैंने आपको पहले जो बताए जो चीजें वो हुकूमत कर रही है, क्यों हुकूमत नहीं चाहती सियासी इस्तेकाम है? क्योंकि हुकूमत को ये सूट करता है, हमारी नजर में हुकूमत को ये सूट करता है कि ये इस तरह का माहौल रखे। अगर हुकूमत वाकई संजीदा है तो हुकूमत क्यों नहीं आप इस तरफ आती? क्यों नहीं लोगों पे ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ पे हुकूमत सख्ती को कम करती? मैं तो आपसे ये बड़ा सीधा साधा सवाल पूछ रहा हूँ। हमारे 3.5 साल के अंदर मुझे आप बताएं कि एक कोई किसी पॉलिटिकल वर्कर को किसी पॉलिटिकल गैदरिंग पे कोई क्रैकडाउन हो, कोई बैन हो, कोई चीज हो। मैं तो आपको पहले बता चुका हूँ कि इन्होंने जितने एहतजाज किए हमारे दौर के अंदर 4 या 5 लॉन्ग मार्चेस हुए, हमने तो उसको सपोर्ट किया। देखें जमहूरियत तो है ही इसी चीज का नाम है कि आप अपनी बात कर सकें, आप अपना मंशूर आगे लेके आ सकें, आप हुकूमत पे तनकीद कर सकें। अगर ये तमाम चीजें निकाल देंगे तो इसमें जमहूरियत तो नहीं बचेगी। आप सही, बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब फॉर बीइंग विद अस शो। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। कल तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।